बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। अब इंसाफ होगा और इमरान खान का नाम लेने वाला कोई नहीं बचेगा, ये धमकी दी गई है शहजादी साहिबा की तरफ से, जिनका नाम है मरियम नवाज, और ये नुमाइंदगी कर रही हैं पाकिस्तान में हाउस ऑफ शरीफ की उस हुक्मरान ख़ानदान से इनका ताल्लुक़ है जिसका सरपरस्त लंदन में छुप कर बैठा हुआ है। और पाकिस्तान में इनके कबीले से ताल्लुक़ रखने वाले सहाफ़ी भी अब कहते हैं कि अगर आप मकबूल हैं तो पाकिस्तान में आते क्यों नहीं हैं, मसला क्या है। व्यूअर्स, इस जुमले को सुनने के बाद मुझे फौरी तौर पर 1990 में एक ड्रामा सीरियल आया करती थी, बा अदब बा मुलाइजा होशियार, वो ड्रामा सीरियल याद आ गई, जिसमें एक बहरूपिया, एक फ्रॉडिया बादशाह सलामत का किरदार निभा रहा है। कहानी का प्लॉट ये है कि एक शख्स ने असली बादशाह को जिंदान में डालकर उसके ख़ानदान के लोगों समेत इक़्तिदार पर कब्ज़ा कर लिया, और इसके दरबार की भी कहानी जो है ना वो पाकिस्तान के हालात के जैसी है। जब भी कोई राया अपना मुकदमा लेकर इसकी अदालत में पेश होती, दरबार में हाजिर होती, तो उन्हें जजा देने की बजाय ये सज़ा सुनाता। अगर कोई राया का मफाद आमा का काम होना बाकी हो और किसी ने कर दिया तो उसे सख्त से सख्त सज़ा सुनाई जाती, और अपने जुल्म की कहानी को बड़े फ़ख्रिया अंदाज में ये पेश करता। और इस अदालत के अंदर जितने भी बीरबल बैठे हुए वो सब के सब मिलकर इस बादशाह का इकबाल बुलंद करते, इस फ्रॉडी और बहरूपिये का इकबाल बुलंद किया जाता। राया की नहीं चलती थी बल्कि उस बादशाह की चलती थी। और जब इंसाफ की बात आती तो उसका ना मुझे वो जुमला याद आ गया। मरियम नवाज की इस धमकी के बाद दरबारी ऐलान करते कि बादशाह सलामत, इंसाफ का वक्त हुआ जाता है। तो ये फ्रॉडिया और बहरूपिया बादशाह जो है वो मुस्कुराकर और मजाक उड़ाकर ये कहता कि इंसाफ होगा और ज़रूर होगा, और बदले में राया को जुल्म मिलता। और बास तो ऐसे थे जिन्हें जल्लाद के हवाले कर दिया जाता और उनकी जान ले ली जाती। पाकिस्तान के हालात भी व्यूअर्स कुछ इसी तरह के हैं। ये जो मैंने इतनी लंबी तमहीद बांधी है, मुझे फौरी तौर पर एहसास हुआ कि हाउस ऑफ शरीफ हो, हाउस ऑफ जरदारी हो, ये पाकिस्तान का भला नहीं चाहते। जो असली बादशाह है, जो अवाम के दिलों का बादशाह है, उसे आप जिंदान में डालने की तैयारियां कर रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं। पाकिस्तान के हालात कहाँ से कहाँ पहुँच गए किसी को कोई ख्याल नहीं है। यहाँ पर मीटिंग्स होके मीटिंग्स करके लोगों को इत्तमाद दिया जा रहा है कि मईशत कहीं नहीं जाएगी, हौसला करो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। लेकिन असल मसाइल से पाकिस्तान की अवाम की तवज्जो जानबूझकर हटाई जा रही है। मरीम नवाज मुस्लिम लीग नून को लीड इस वक्त कर रही हैं, छोटे छोटे कॉर्नर मीटिंग से खिताब करती हैं, और उन्होंने ये धमकी दी है पाकिस्तान की 22 करोड़ अवाम को, जितने फॉलोअर्स हैं पाकिस्तान तरीके इंसाफ के, उन सबको कुचल दिया जाएगा। अगर मैं गलत कह रहा हूं तो मुझे आप दुरुस्त कर सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर कि उनका ये कहने का मतलब आखिर क्या था कि इमरान खान का नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। और जो इमरान खान के फॉलोअर्स हैं, अगर मैं इमरान खान की फॉलोअर होती तो शर्म से मर जाती। शायद इन्होंने जो सर्वेज आ रहे हैं इसका मुलाहिजा नहीं किया, शायद इनकी नज़र से गुजरे नहीं है, और शायद इन्होंने इनको पढ़ना भी मुनासिब नहीं समझा। व्यूअर्स, जिस कन्वेंशन से खिताब कर रही थी, उन्होंने ये कहा कि अब अदलिया की फ़िक्र आप छोड़ दें खान साहब, अब इंसाफ होगा और इमरान खान का नाम लेने वाला कोई नहीं बचेगा। ये वैसा ही शायद इंसाफ करना चाहती हैं जो उस ड्रामे के अंदर एक बादशाह जो है फ्रॉडिया और बहरूपिया जिस किस्म का इंसाफ करता था, इंसाफ का कत्ल करता था, राया को घसीटता था, इंसाफ नहीं देता था। मरीम ये भी कहती है कि एक तरफ जराइम में डूबे इमरान खान की 2 पेशियां और दूसरी तरफ बेगुनाह नवाज शरीफ की 200 पेशियां, एक तरफ बगैर जुर्म नवाज शरीफ की 1 साल कैद, दूसरी तरफ 48 घंटों में जमानतें। अब ये पेश होगा तो भी फंसेगा, नहीं होगा तब भी फंसेगा। बेटे से तनख्वाह ना लेने के लिए एक जुर्म में उसे सज़ा सुनाई जाती है, दूसरी तरफ ऑफशोर कंपनियां जो हैं छुपाई गई। मैंने आपको बहुत पहले ये बात कही थी कि पाकिस्तान की अदालतों ने ना डंडी मारी है।
नवाज शरीफ को पनामा में सजा बनती थी, बिल्कुल बनती थी, लेकिन जब फैसला लिखा गया तो उसमें बेटे से तनख्वाह ना लेने वाले मामले को जानबूझकर ऐड किया गया, क्योंकि जब कल वक्त आएगा इसी मुकदमे को पाकिस्तान की आवाम की अदालत के सामने रखा जाएगा। और आज मरियम वही काम कर रही है कि बेटे से तनख्वाह ना लेना कौन सा जुर्म है भाई, आपने सजा दे दी, एक वज़ीर-ए-आज़म को घर भेज दिया। भाई ऐसा नहीं है। पनामा में इंटरनेशनली लोगों के सामने हकायक रखे गए, आपका भी नाम है मरियम बीबी, आपने भी एक जाली डीड कैलिबरी फाउंड जिस तरह इस्तेमाल किया, इसे इसी अदालत ने, जहां पर खान साहब को ये ताने दिए जाते हैं ना कि रिलीफ मिल गया, रिलीफ कोई नहीं मिला, रिलीफ नहीं मिला, बल्कि सिर्फ वक्त को धक्का दिया गया है। तो ये हालात हैं मरियम नवाज के और इंसाफ के ठेकेदारों के, जो इस वक्त एक जाली इनकलाब और एक जाली किस्म का इंसाफ जो है उसकी बात कर रहे हैं। मरियम नवाज ने ये जो बात कही कि नवाज शरीफ, देखें आपको ये समझना होगा कि पाकिस्तान के अंदर जानबूझकर अब जब आपको अदालतों से रिलीफ नहीं मिला ना, तो अब इमरान खान का मुकाबला नवाज शरीफ से किया जा रहा है। नवाज शरीफ की करप्शन, बच्चों की करप्शन का मुकाबला इमरान खान से किया जा रहा है। और इनके पास अदालतों में रिलीफ जिस तरह हासिल करना है और जिस तरह मनपसंद इंसाफ चाहते हैं, शायद इन्हें नहीं मिल सकेगा। इसलिए इन्होंने पाकिस्तान की अदालतों के साथ जो कुछ किया वो आपके सामने है। व्यूअर्स, आपको ये भी मैं बात बता दूं कि मरियम नवाज चूंकि हाथ पकड़ने वाला कोई नहीं था, इसलिए उन्होंने एक बयानिया बनाने की कोशिश की और इमरान खान के गिर्द घेरा तंग इसलिए भी किया जा रहा है कि इस घेरा तंग करने के पीछे जो वारदात है वो महंगाई, जिसका जिक्र आसिफ अली जरदारी साहब जो है ना वो दबे दबे अल्फाज में कर देते हैं, लेकिन जवाब उनके पास कोई नहीं है, उसको छुपाया जा रहा है। मैं आपको ये भी बता दूं कि पाकिस्तान के अंदर हालात ऐसे हो गए हैं कि आपने इल्ज़ामात लगाकर इक़्तिदार से अलग किया इमरान खान को, सेलेक्टेड के इल्ज़ाम का वसी प्रोपेगेंडा किया गया, एस्टेब्लिशमेंट की मदद से इलेक्शन जीतने का ढंढोरा पीटा गया, बाकियात की बात आपने की, जनरल फैज़ ख़त्म हो गया ये भी आपने कहा, और ये भी कहा गया कि इमरान खान ने पाकिस्तान के जो दोस्त ममालिक से उनसे ताल्लुकात ख़राब कर दिए घड़ी बेचकर, 76 से ज़ायद मुकदमात दर्ज करके चोर, फॉरेन फंड्स और दहशतगर्द तक आपने इमरान खान को कह दिया, कातलाना हमला करके सियासत छुड़वाने की कोशिश की गई, नाअहली और गिरफ्तारी के ज़रिए गैर मकबूल करने की इमरान खान को कोशिश की जा रही है, और इंतखाबात से दूर रखने के लिए तमाम वसाइल इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तमाम आइनी और रियासती इदारों ने उन्हें माइनस करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, मगर जब भी मुल्क में कोई ज़िमनी इंतखाब होता है ना, तो वो अवाम का मकबूल तरीन लीडर बनकर सामने आता है। ये पाकिस्तान की अवाम है। और फिर सबसे अहम तरीन इंफॉर्मेशन मैं आपको देने जा रहा हूँ कि अब गैलप सर्वे, जिसके बारे में जितनी भी उनकी रिपोर्ट्स आती हैं, ये हुकूमत का बड़ा पसंदीदा तरीन सर्वे है। अब वो क्या कह रहा है, ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक इमरान खान पाकिस्तान का मकबूल तरीन लीडर है, बाकी तमाम लीडर गैर मकबूल हो गए। गैलप सर्वे में अवाम की बड़ी तादाद ने मुल्क में महंगाई और माशी अदम इस्तेहकाम का जिम्मेदार पीडीएम को ठहराया है, क्योंकि 62% पाकिस्तानियों का कहना है कि मौजूदा बहरान की जिम्मेदार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बजाय पीडीएम का टोला है। हर 5 में से 1 पाकिस्तानी का ये कहना है कि गुज़श्ता 6 माह के दौरान उनके या उनके घर के किसी फर्द की मुलाजमत जा चुकी है। ये कहानी मैं आपको बर्मा की नहीं सुना रहा, मैं आपको किसी और मुल्क की नहीं सुना रहा, बल्कि ये सर्वे पाकिस्तान की आवाम के हवाले से आया, जिसमें आवाम इस वक्त परेशान है, लेकिन मरियम को, इमरान खान को ज़िंदान में डालने की एक जो कोशिश और जिस तरह से उन्होंने एक मिशन बना लिया है, सिर्फ वही नज़र आ रहा है। पाकिस्तान की आवाम जब सवाल करेगी तो आप कह देंगी कि जनाब ये हुकूमत हमारी नहीं है, लेकिन इमरान खान को किस तरह आपने बंद करना है, रियासती मशीनरी कहाँ पहुँची, किस तरह इस्तेमाल करनी है, ये सब कुछ हुकूमत में रहते हुए आप कर रही हैं। गैलप सर्वे के मुताबिक व्यूअर्स 61% पाकिस्तानियों ने इमरान खान के हक में राय दे दी। नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो और दीगर की रेटिंग्स 20 से 32% के दरमियान है, और यही वो मकबूलियत है जो इमरान खान का जुर्म ठहरा, जो कप्तान का जुर्म है और जिसकी कीमत उन्हें चुकाना पड़ रही है। मैं एक बात आपको बता दूं कि पाकिस्तान में
ایک وارنٹ ختم ہوتا ہے تو دوسرا وارنٹ تیار ہو جاتا ہے. یعنی ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں. اور منیر نیازی صاحب کا ایک شعر مجھے بات کرتے ہوئے یاد آ گیا, اور یہ منیر نیازی صاحب کا شعر جو ہے یہ عمران خان اور ان کی جماعت پر بالکل فٹ بیٹھتا ہے موجودہ حالات کے تناظر میں. کیونکہ جس سڑک پر آپ پریس کانفرنس کرتے ہیں آپ پر مقدمہ درج کر دیا جاتا ہے. خان صاحب جس سڑک سے گزرتے ہیں آپ پر ایک مقدمہ نہ صرف اس علاقے میں دائر کیا جاتا ہے بلکہ ایک اور صوبے میں جا کر اسی نوعیت کا ایک مقدمہ جو ہے وہ درج کر دیا جاتا ہے. اور منیر نیازی صاحب یہ کہتے ہیں کہ ایک اور دریا کا سامنا تھا منیر مجھ کو, ایک اور دریا کا سامنا تھا منیر مجھ کو, میں ایک دریا کے پار اترا تو میں نے دیکھا. تو خان صاحب کے حالات بھی کچھ ایسے ہی ہیں. اور اب تک 76 مقدمات میں زیادہ تر مقدمات جو ہیں وہ دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر بنائے گئے, یعنی بھونڈے قسم کے الزامات ہیں. اور خان صاحب انہی مقدمات میں پیش ہو کر جو ان کی گرفتاری ہے اوبویسلی سرنڈر کرتے ہیں. لیکن ویورز آپ کو یہ بتا دوں کہ 3 مقدمات ایسے ہیں جو انتہائی اہم ہیں, جس میں ممنوعہ فنڈنگ کیس, بابر ایس کے بابر صاحب جو ہیں ان کا یہ مقدمہ تھا. وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں گئے, وہاں سے نااہل عمران خان کو ایک ٹینیور کے لیے کروایا گیا اور پھر وہ مقدمہ ختم ہو گیا, لیکن ایک ریفرنس بنا کر بھیجا گیا کہ عمران خان کے اوپر مقدمہ جو ہے وہ چلایا جائے, فوجداری مقدمہ, اور وہی ایک مقدمہ جو ہے خان صاحب کے لیے مشکلات پیدا کر سکتا ہے. اس کے علاوہ مس ڈکلیریشن کا ایک مقدمہ ہے, پھر جس کو آپ کو یاد ہوگا بیرسٹر علی ظفر جو ہیں وہ لیڈ کر رہے ہیں, اور اس پہ انہوں نے کافی سارے دلائل بھی دیے, الیکشن کمیشن آف پاکستان میں بھی دیے, لیکن یہ مقدمہ وہیں پر سٹینڈ کرتا ہے. اور پھر توشہ خانہ جس کے بارے میں بار بار کہا جاتا ہے. اس طرح کے مقدمات ماضی میں بھی بن چکے ہیں, اور شاید حکومت وقت کے پاس اس سے زیادہ عمران خان کی کرپشن کے ثبوت جو ہے وہ موجود نہیں تو اس وقت تک جو ہے وہ شاید عمران خان کو گرفتار جو ہے وہ کیا جا چکا ہوتا. تو ویورز یہ ان مقدمات کی کہانی ہے جو کسی کی مرضی اور خواہش کے مطابق عمران خان کے اوپر درج جو ہیں وہ کیے گئے ہیں. اب عدالتیں اس پر کیا ریئیکشن دیتی ہیں وہ بھی ایک ایک کر کے حقیقت آپ کے سامنے آ رہی ہے. عدالتیں اس وقت ایک فریق بنی ہوئی ہیں. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بھول گئے کہ ان کے خلاف کس قسم کی زبان استعمال کی گئی, کیا سازش تھی, اور میں نے اس سازش کو بے نقاب کیا, آپ کے سامنے حقائق رکھے. جج رانا شمیم صاحب جو ہیں ان کا کیا کردار تھا, لندن میں حسن نواز کے دفتر میں کیا ہوتا رہا, وہ تمام کہانی میں آپ کے سامنے لے کر آیا, اور بڑی ڈیٹیل کہانی میں نے آپ کو بتائی. اور میں آپ کو ایک خبر اور بھی دے دوں آگے بڑھنے سے پہلے کہ ہم نے ابھی تک تمام شواہد جو ہیں وہ ریلیز نہیں کیے, اور ہم مناسب وقت کا, یعنی میں اور میری ٹیم جو ہے انتظار کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ جب حالات ایسے ہوں گے وہ تمام کے تمام شواہد جو ہیں وہ پاکستان کی عوام کے سامنے میں رکھ دوں گا. جائیدادوں کے حوالے سے چارلس گدری نے کیا کہا, یہ حقائق بھی میں آپ تک ضرور بہت جلدی لے کر آؤں گا نواز شریف صاحب کے حوالے سے. ویورز, جو سب سے اہم بات رہی اس پورے عمل میں, ایک ملاقات ہے جس کا ڈھنڈورا پاکستان کے میڈیا کے اوپر لوگ پیٹ رہے ہیں. کامران خان نے یہ سٹوری جو ہے وہ بریک کی, اور انہوں نے بتایا کہ آرمی چیف کی ملاقات ہوئی جس میں اسحاق ڈار صاحب بھی موجود تھے, اور میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں تمام حقائق آپ کے سامنے رکھے. لیکن مسئلہ یہاں پر یہ بن گیا کہ اس کو اب کوئی آن نہیں کر رہا. بالکل ٹھیک ہے, ثبوت کہاں سے لائیں, یہ بھی سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ صدر عارف علوی صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ایسی ملاقات نہیں ہوئی. دوسری طرف یہ بھی کہا گیا کہ جناب فواد چوہدری صاحب کی زبانی کہ ایسی کوئی ریکویسٹ جو ہے وہ نہیں ڈالی گئی, لیکن صدر عارف علوی صاحب اس سے پہلے میڈییشن کا کردار ضرور ادا کرتے رہے, اور پھر آرمی چیف کی خواہش تھی کہ وہ شہباز شریف صاحب سے خان صاحب جو ہے ایک ملاقات کریں, جس پر خان صاحب نے انکار کر دیا. اس قسم کی بات بھی جو ہے وہ رپورٹ ہوئی. اس میں ایک مسئلہ ہے, اگر یہ خبر باہر آئی اور کسی نے یہ خبر کسی صحافی کو دی ہے تو کسی کے کہنے پہ دی ہوگی نا. خود تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ خبر چل کر اس کے پر لگیں اور کسی کی مرضی سے خبر جو ہے وہ ریلیز کی گئی ہوگی. کہ آرمی چیف ملے ہیں اور کس ماحول میں ملے, کس قسم کا کانفیڈنس جو ہے وہ ان کی طرف سے دیا گیا, یعنی کسی کی مرضی سے ہی سب کچھ ہو رہا تھا. جب یہ سب کسی کی مرضی سے ہو رہا تھا, یہ بھی ممکن نہیں ہے کہ کسی نے سوال بھی نہیں پوچھا عمران خان کے حوالے سے, سیاسی گفتگو بھی شروع ہو گئی, اور پھر اس سیاسی گفتگو کو اس انداز میں اس خبر کے ساتھ نتھی کر دیا گیا کہ خان صاحب کی جو ملاقات تھی یہ چٹھی ان کی طرف سے آئی تھی. یعنی دانستہ طور پر یہ انفارمیشن ریلیز کی گئی. اب یہ سچ ہے یا نہیں ہے, اس کا ریلیز ہونا
خود بخود ایک چارج شیٹ ہے اس انفارمیشن کے خلاف، کیونکہ اگر کسی نے اپنی مرضی سے خبر ریلیز کی ہے، ملاقات کی اور اس میں عمران خان کی ریکویسٹ کے بارے میں ایڈیشن کیا گیا ہے، تو یقیناً کسی کہنے پر یہ سب کچھ کیا گیا۔ اسی لیے کم از کم میں اس سٹوری کو بائی نہیں کرتا، کیونکہ دونوں طرف سے اس ملاقات کے ثبوت بھی موجود نہیں ہیں، اور دوسری طرف یہ جو ریکویسٹ کی گئی اس کے ثبوت بھی موجود نہیں ہیں۔ یا تو کوئی ویڈیو موجود ہو، کوئی بیان موجود ہو، تو ایسی ملاقاتوں کے حوالے سے ایون کہ آپ پاکستان کے میڈیا کو جا کر دیکھیں نا، تو وہاں پر بھی سورس کوٹ نہیں کیا گیا، ایون کہ یہ بھی نہیں لکھا گیا کہ ذرائع کیا کہتے ہیں، یعنی بالکل آؤٹ آف نو ویئر یہ خبر آتی ہے اور اسے باقاعدہ طور پر پاکستان کے میڈیا پر چلایا جا رہا ہے۔ لیکن کم از کم جب تک اینگلنگ کا ایلیمنٹ اس میں شامل ہے، پیگ موجود ہے عمران خان کی ملاقات کا کہ سیاسی مداخلت ختم ہو گئی، تو میرا خیال ہے کہ اس سٹوری پر زیادہ جو ہے وہ دھیان نہیں دینا چاہیے۔ اور میں آپ کو ویورز ایک اور بھی بات بتا دوں، یہ جو ہے نا پرویز الہی صاحب، انہوں نے ایک بڑی واردات ڈال دی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ میں مسلسل پرویز الہی صاحب کا سب سے بڑا ناقد ہوں، اور مجھے باقاعدہ فون بھی آیا، اور فیملی میں کچھ لوگوں نے ان کے کہا کہ ہاشمی صاحب آپ پرویز الہی صاحب پر بہت تنقید کرتے ہیں۔ دیکھیں جی، ہم پرویز الہی پر تنقید نہیں کرتے، ہم حالات کی ترجمانی کرتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف میں کیا ہو رہا ہے۔ اور میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ جو عہدہ انہیں دے دیا گیا ہے، اس کے حوالے سے بھی بہت زیادہ ریزنٹمنٹ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے اندر پائی جاتی ہے۔ لوگ پریشان ہیں تحریک انصاف کے اندر بھی، اور ان کی پریشانی کسی حد تک جائز ہے، کیونکہ پرویز الہی صاحب نے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کی سیاست کی ہے، اور ان کا اس پارٹی کے ساتھ رہنا، اور دوسری طرف سے جو بات ہو رہی ہے نا پاکستان میں جو بڑے بڑے ٹاک شوز ہیں، اس کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر عمران خان نااہل ہو گئے تو پارٹی کو لیڈ کون کرے گا۔ آئین اس بات کی پی ٹی آئی کی اجازت نہیں دیتا کہ صدر کی کوئی پہچان ہے یا نہیں ہے، کوئی مقام ہے یا نہیں ہے، اور وائس چیئرمین کہاں پہ سٹینڈ کرے گا، یہ بھی آپ کو یاد رکھنا ہے۔ لیکن اسٹیبلشمنٹ کا ایک مہرہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ نتی تھا، دوسرا بھائی دوسری طرف نتی ہے، تو آپ کو سمجھ جانا چاہیے کہ آج بھی اس جماعت کے اندر اسٹیبلشمنٹ کے مہرے جو ہیں وہ موجود ہیں، اور کس طرح ان سے کام لیا جا رہا ہے۔ اگر عمران خان صاحب کو نااہل کر دیا جاتا ہے اور پارٹی کو لیڈ کرنے کی بات آئے گی، تو کیا یہ کردار ایکٹیو ہوں گے، کسی کو ساتھ شامل کیا جائے گا، شاہ محمود قریشی کا کیا رول ہوگا، انہیں پیچھے کر دیا جائے گا؟ یہ بڑے سنجیدہ سوالات ہیں۔ اور ویورز، میں آپ کو ایک دوسرا کردار بھی بتا دوں، جو آپ کے چودھری نثار صاحب ہیں نا، وہ بھی فیوچر میں پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کر سکتے ہیں۔ تو پھر کیا ہوگا؟ دو کردار پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے تحریک انصاف میں آ جائیں گے، اور پھر پاکستان تحریک انصاف میں جس قسم کے لوگ موجود ہیں، یہ اپنے دشمن خود ہی ہیں۔ کچھ لوگ خان صاحب کی لڑائی جو ہے وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے کروانا چاہتے ہیں، تاکہ اس جماعت کو شدید نقصان ہو اور کسی کا فائدہ جو ہے نا وہ سرو ہو جائے۔ جب آپ مسلسل اسٹیبلشمنٹ پہ باتیں کریں گے، اور خان صاحب کی سیلف ریلائزیشن بھی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ایک حقیقت ہے، اس سے پنگا نہیں لینا۔ ٹھیک ہے، آپ باتیں کر رہے ہیں، سب کچھ آپ کہہ رہے ہیں، لیکن اس کے کانسیکوینسز بھی ہیں۔ کچھ لوگ پیچھے بیٹھ کر تماشا دیکھ رہے ہیں اور خان صاحب کی جماعت کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اور بعض لوگ ایسے ہیں جو چاہتے ہیں کہ حالات جو ہیں ایسے لوگوں سے دور رہیں، حالات جس قسم کے انہوں نے پیدا کیے، پارٹی کو دور رکھا جائے، کیونکہ عمران خان اگر اداروں پر تنقید کریں گے تو یقیناً اس ملک کے اندر ہم نے ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ بھی آپ نے دیکھا، بے نظیر کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ اور بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے اپنا کردار ادا کیا نواز شریف کو نکالنے کے لیے، تو پھر جو لیڈر اس ملک میں آئے اور جب انہوں نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ بنایا، تو پھر ان کے ساتھ کیا کچھ ہوا، یہ ایک انتہائی اہم نقطہ ہے۔ تو لہٰذا پرویز الہی صاحب اور چودھری نثار صاحب جو ہے نا، ان سے آپ کو بچ کے رہنا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے اندر لوگ بھی نا یہی بات کر رہے ہیں۔ ویورز، میں آپ کو ایک اور بات بھی بتاؤں کہ یہ جو پی ڈی ایم کا ٹولہ ہے نا، جو ٹیلی ویژن سکرینز پہ بیٹھتا ہے، 13 مارچ نا اب ڈسکس ہونا شروع ہو گئی ہے، اور 13 مارچ کے حوالے سے یہ کیوں اتنے کانفیڈنٹ آپ کو نظر آتے ہیں کہ جناب 13 مارچ تک جو ہے عمران خان کی کہانی ختم ہو جائے گی؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ریاست آپ کے ساتھ کھڑی ہے۔ جب میں ریاست کا لفظ استعمال کرتا ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پوری حکومتی مشینری، عدالتی عملہ، ججز اب یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ عمران خان کو پاکستان کی سیاست سے مائنس کرنا ہے۔ اس کی ایک ہی وجہ ہو سکتی ہے نا، اتنے اعتماد
जो आपको इनके चेहरों पर नज़र आता है। अता तारड़ साहब एक बार बार कहते हैं कि जनाब 13 मार्च देखें इमरान खान के साथ होता क्या है। आपके पास ये इन्फॉर्मेशन कहाँ से आई और किस बुनियाद पर आई और आप इतने पूरे एतमाद क्यों नज़र आते हैं, एक बुनियादी सवाल है। व्यूअर्स, आपको मैं एक बात ये भी बता दूं कि आसिफ अली जरदारी साहब जो है ना, उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी की और स्टेटमेंट हर उस पाकिस्तानी को बुरी लगेगी जो पाकिस्तान से मुखलिस है। आसिफ अली जरदारी साहब ये कहते हैं कि दिवालिया होना कोई बड़ी बात नहीं है, मुल्क दिवालिया होते रहते हैं। और उन्होंने जापान की एग्जाम्पल दी और फिर ये भी कहा कि भारत भी दिवालिया होने के करीब था तो उन्होंने अपना सोना बेच दिया। अरे भाई, पाकिस्तान के पास तो गंदुम इनकी पूरी नहीं हो रही हमारी, तो हम क्या बेचेंगे। वो जो आपके जालिम बादशाह थे जो इक़्तिदार पर काबिज हुए, जिनकी भतीजी मरियम नवाज़ है, जो कहते थे कि मैं अपने कपड़े बेच दूंगा, तो बेचें कपड़े, पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ दें। तो क्या कोई है जो उनके कपड़े खरीद सके। व्यूअर्स, 8 मार्च से बाकायदा अवामी राब्ता मुहिम का खान साहब आगाज़ करने जा रहे हैं। आपके पास तकरीबन 5 दिन है, यानी 13 मार्च को आपने अदालत में पेश होना है। फर्द जुर्म आयद होगी, आप उससे इनकार करेंगे, फिर केस आगे चलेगा और फिर हुकूमत की ये भरपूर कोशिश होगी कि इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया जाए। खान साहब, आपके पास ये वाहिद मौका है, क्योंकि सब बड़ों ने ये फैसला कर लिया है कि किसी न किसी तरह आपको इक़्तिदार से दूर रखा जाए। ये वक्त है प्रेशर बिल्टअप करने का। अगर आपकी जमात प्रेशर बिल्टअप करने में कामयाब होगी तो यकीनन पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात हो जाएंगे, क्योंकि जो जुमला मैंने प्रोग्राम के शुरू में कहा था कि इंसाफ होगा, ज़रूर होगा, जो मरीम नवाज़ ने जिस जुमले को पाकिस्तान की आवाम के साथ बदला लेने के तनाजुर में इस्तेमाल किया और ये भी कहा कि जब नवाज शरीफ के साथ इंसाफ होगा तब हम मुल्क के अंदर आम इंतखाबात करवा देंगे, तो इसका मतलब ये हुआ कि कुछ ताकतें आज भी इस निज़ाम को सपोर्ट कर रही हैं, इस माफिया को सपोर्ट कर रही हैं, और जो इस इत्तमाद के साथ ये बार बार बातें कर रहे हैं कि जब तक मरीम नवाज़ नहीं चाहेगी इंतखाबात नहीं होगा, ये इसकी सबसे बड़ी दलील है। और व्यूअर्स, ये बात भी याद रखें कि इंसाफ होगा, ज़रूर होगा, जो मरीम नवाज़ ये कहती हैं, इसका मतलब ये भी है कि किसी तरह वक्त को गुजारा जाए। और सितंबर का इस तमाम लोग इंतज़ार कर रहे हैं जब सदर तब्दील हो जाएगा और फिर जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे, तो फिर इंसाफ होगा, ज़रूर होगा, इनकी मर्ज़ी का होगा और फिर फ़ौरन होगा। और पाकिस्तान में इस इंसाफ के बाद जिसकी ये उम्मीद लगा कर बैठे हैं, आम इंतखाबात की तरफ जो है वो हुकूमत जाएगी, क्योंकि इन हालात में अगर इलेक्शन हुए, जो वाइब्स अब आ रही हैं, अगर ये प्रेशर बिल्टअप ना किया गया और अदालतों का दरवाज़ा ना खटखटाया गया तो शायद हालात मुश्किल हो जाएंगे, क्योंकि इलेक्शन कमीशन सारा दिन बैठता है और आखिर में इमरान खान के ख़िलाफ़ जो है कार्रवाई करता है और वारंट गिरफ्तारी उनके जारी कर दिए जाते हैं। तो ये मुल्क और आइन के साथ जो है मजाक हो रहा है, ये पाकिस्तान की आवाम इसकी ज़िम्मेदार है और कोई ज़िम्मेदार नहीं है, याद रखिएगा। क्योंकि जब वोट की बारी आती है ना, या तो आप डर के भाग जाते हैं कि इस मुल्क का कुछ नहीं हो सकता, अरे भाई निकलो, वोट डालो, क्योंकि ये जमहूरियत है, यहाँ पर लोगों को गिना जा रहा है, तो गिनती तो पूरी कर लो। 6 करोड़ वोट डलते हैं, 2 करोड़ जो जमात जीत जाती है वो 22 करोड़ आवाम की तकदीर का फैसला करती है। तो किसी को कोई हक नहीं है इस निज़ाम को बुरा कहने का, क्योंकि आप खुद ज़िम्मेदार हैं। मैं भी आपके साथ ज़िम्मेदार हूँ और कोशिश हमें ये करनी है कि जब इलेक्शन हो तो हम इन तमाम सियासतदानों से और ताकतों से बदला लें, वोट की ताकत से। अपना ख्याल रखिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।